नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यासिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर रब्बि हब्ली इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिनूरिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिज़ीनतिल इस्लाम या रहमान रहीमीन। फ़िज़ाए बद्र पैदा कर, फ़रिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं कतार अंदर कतार अब भी। फ़िज़ाए बद्र पैदा कर, फ़रिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं कतार अंदर कतार अब भी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, आज हम बात करेंगे बदर के हवाले से। बदर एक जगह का नाम है जो मदीने पाक से कोई 70 मील की दूरी पे है, और ये बदर का जो मुकाम है, इस बदर के मुकाम ने वो मंज़र देखा जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बहुत पसंद आया। और क्या मंज़र इस बदर के मुकाम ने देखा? इस्लाम की पहली लड़ाई, हक़ और बातिल की पहली लड़ाई, वो लड़ाई जिस लड़ाई के बारे में यूँ फरमाया गया, जिसने बदर के अंदर लड़ाई फरमाई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको माफ़ फरमा दिया। जिसने बदर के अंदर शरीक की तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माफ़ फरमा दिया। क्यों माफ़ फरमा दिया? क्योंकि उस वक़्त जो सूरत हाल थी, कुरैश की तादाद बहुत ज़्यादा और मुसलमानों की तादाद बहुत कम, और ये शुरुआती दौर था। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीने पाक की हिजरत फरमाते हैं, हिजरत के 2 साल बाद ये लड़ाई होती है। और इस लड़ाई के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किस तरीके से मोमिनों की हौसला अफजाई फरमाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मोमिनों की हौसला अफजाई इस तरीके से फरमाते हैं, ऐ मुसलमानों, सूरह अल इमरान के अंदर आयत नंबर 123 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि बदर के अंदर जिस तरीके से हमने आपकी मदद फरमाई, आपकी तादाद बहुत कम थी और आपकी हमने मदद फरमाई। मदद इसलिए फरमाई कि आप शुक्रगुजार बने, आप नाशुक्री से बचें। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें शुक्रगुजार बंदा देखना चाहते हैं। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या चाहते हैं हमसे कि आप हमेशा अपने ईमान को और ज़्यादा ऊंचा फरमाएं, ईमान को आप बढ़ाएं, आप अपने अक़ीदे को दुरुस्त फरमाएं, आप अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक़ को जोड़ें। तो ताल्लुक़ को जोड़ने के लिए जो वाक़ात कुरान मुक़द्दस बयान फरमा रहा है, इसलिए कि ईमान मजबूत बन जाए, अल्लाह के साथ रिश्ता मजबूत बन जाए। तो आइए बात करते हैं बदर के हवाले से। बदर का मंज़र क्या था, और उसके बाद जो मुसलमानों के एक फ़तह मिली, ज़बरदस्त फ़तह, जिस फ़तह को कुरान मुक़द्दस में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यूँ इशारा फरमाया, वमा नस्रुल्लाह वमा नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाहिल अज़ीज़ुल हकीम। जो अल्लाह ताला की तरफ से आपको नुसरत मिली, फ़तह और नुसरत कुछ भी है अल्लाह की तरफ से है, अल्लाह की तरफ से है, ये किसी और की तरफ से नहीं है, जो बड़ी कोत वाला और दाना बीना है। तो ये जो फ़तह है, ये नुसरत है, ये अल्लाह की तरफ से है, ये आपकी चीज़ नहीं है, बल्कि ये नुसरत जो आपको मिली है अल्लाह की तरफ से मिली है। आप तो बहुत कम तादाद में थे, लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको नुसरत देते हैं। तो बात सीधे करते हैं बदर के हवाले से। जब हम बदर की बात करते हैं तो मुसलमानों की तादाद 313 और मुशरिकों की तादाद 1000। मुसलमानों के पास 4 या 5 घोड़े, मुसलमानों के पास 3 घोड़े, और काफिरों के पास घोड़े कितने? 100 घोड़े, 100 घोड़े। और मुसलमानों के पास 70 ऊँट और काफिरों के पास 700 ऊँट, 700 ऊँट। मुसलमान भूखे, काफिर बहुत खाए हुए। मुसलमानों के पास ज़िरा नहीं, कोई 7 से 9 ज़िरा, और काफिरों के पास हर किसी के पास ज़िरा। ज़िरा का मतलब जो जिस तरह के ब्लड प्रूफ कहते हैं, उस तरीके से उनके पास पूरा जिस्म डंका हुआ। ये मुसलमानों के पास बिल्कुल थोड़ा सा ज़िरा, 7 से 9, 7 या 9 ज़िरा उनके पास हैं। और काफिरों के पास पाँव से लेकर दांतों तक, गर्दन तक पूरी तरह से ढका हुआ, सारा ढका हुआ।
تو یہ صورتحال ہے۔ اور کافر مطمئن ہے، قریش مطمئن ہے، وہ انہوں نے بچوں کو ساتھ لایا ہے، قریشیوں نے بچوں کے ساتھ لایا ہے، انہوں نے جتنے بھی گانے اور ساز سنتور کے جتنے سامان وہ سارے ساتھ لائے کہ ہم نے مسلمانوں کے مقابلے جنگ جیتنی ہے اور اس کے بعد ہم جشن منائیں گے۔ اور یہاں سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زبردست متفکر اللہ سے لگائے ہوئے اللہ سے مانگ رہے ہیں، اے اللہ یہ مسلمانوں کی مٹھی بھر جماعت یہ ننگے پاؤں چل کے آئی ہے، اللہ آپ ان کو سواری عطا فرمائیں گے، آپ کے بغیر کوئی سواری نہیں دینے والا ہے۔ اور دوسری بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری دعا فرمائی، اے اللہ یہ بھوکے ہیں، اے اللہ یہ بھوکے ہیں، ان کو آپ کے سوا کوئی نہیں کھلا سکتا، آپ ان کو کھلائیں گے۔ اور تیسری دعا کرتے ہیں، اے اللہ یہ مسلمان ننگے ہیں، سواری اللہ ننگے ہیں، اللہ ان کو آپ کپڑا عطا فرمائیں، آپ ہی ان کو پہنائیں گے۔ پہلی دعا فرمائی ننگے ہیں، اے اللہ آپ ان کو سواری، یا اللہ پیدل آئے ہیں، یہ پیدل آئے ہیں، اے اللہ آپ ان کو سواری عطا فرمائیں۔ دوسری دعا فرمائی یہ بھوکے ہیں، آپ ان کو کھانا کھلائیں۔ تیسری دعا فرمائی اے اللہ یہ جو صحابہ ہیں، یا اللہ یہ جو مسلمانوں کی ایک چھوٹی سی جماعت ہے، قلیل جماعت ہے، اے اللہ یہ ننگے ہیں، آپ ان کو پہنائیں۔ تو اللہ رب العزت نے ایسی مدد فرمائی کہ فرشتے لڑنے کے لیے آئے، 313 کے مقابلے فرشتے لڑنے گیا۔ جو قریش کا سردار تھا، قریش کا ابو جہل جو تھا، 2 چھوٹے بچوں نے اس کو قتل کیا، 2 چھوٹے بچوں نے، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2، معاذ بن عمرو اور دوسرے کا نام تھا معاذ بن افرا، معاذ بن افرا اور معاذ بن عمرو، یہ 2 چھوٹے بچے ابو جہل کو کیا کرتے ہیں، ابو جہل کا تمام کام کر دیتے ہیں، 2 چھوٹے بچے۔ تو یہ اللہ کی مدد۔ تو 2 چھوٹے معصوم بچے جو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ، ایک سائڈ سے افرا، معاذ بن افرا اور دوسرے سے معاذ بن عمرو، دونوں کہتے ہیں کہ ہم نے سنا ہے کہ ابو جہل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ زبردست گستاخی کرتے ہیں، تو ہمیں دکھائیں ہم اس کا تمام کام کر دیں گے۔ اور انہوں نے ان کو ہنسی آ گئی، چھوٹے بچے کیا کر سکتے ہیں، لیکن جب اللہ کی مدد آتی ہے نا تو دونوں جا کے جو ہی ابو جہل میدان کارزار میں آیا تو جو ہی نظر پڑی ان کی، تو ابو ذر نے کہا یہ ہے آدمی، دونوں جا کے ٹوٹ پڑے، ایک نے گھوڑے پہ وار کیا، ایک نے اس کی ٹانگ پہ وار کیا، جو ہی نیچے گر گیا تو کام تمام کر دیا۔ اس کے بعد ابو ذر معاذ بن عمرو کے بھائی وہ تھوڑا سا اور کام کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سارا کام کر دیتے ہیں، گردن کو جسم سے جدا کر دیتے ہیں۔ تو یہ صحابہ کے اندر زبردست اللہ رب العزت کے ساتھ ایک تعلق تھا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتلائی ہوئی بات پہ زبردست یقین تھا۔ اور کتنی کیجولٹیز ہوئیں، مسلمانوں کی طرف سے 14 کیجولٹیز ہوئیں اور مشرکین کی طرف سے 70 کیجولٹیز ہوئیں، ٹوٹل 84 نے 84 کیجولٹیز ہوئیں۔ اور باقی جتنے بھی کافر کچھ لوگ قید ہو گئے، اور قید ہونے کے بعد ان کے ساتھ ایسا معاملہ کیا کہ آج تک ہسٹری میں کبھی بھی کسی دنیا کے بادشاہ نے، کسی بھی دنیا کے سپہ سالار نے ایسا معاملہ نہیں، ہمدردی کا معاملہ ہوا، انصاف کا معاملہ ہوا، بھائی چارے کا معاملہ ہوا۔ تو یہ معاملات جو اسلام ہمیں سکھا رہا ہے کہ جنگ میں بھی آپ نے، جب آپ جنگ کے میدان کے اندر ہیں تو اس وقت بھی آپ نے اپنے دشمن کا خیال رکھنا ہے۔ ایسے اخلاق کہاں ملیں گے؟ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ایسے اخلاق عطا فرمائے جو اللہ کو بہت پسند ہو، اور اللہ رب العزت آج بھی مسلمان کو وہ نصرت عطا فرمائے جس نصرت کے بارے میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں قطار بن کر قطار اب بھی۔